अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने कभी महसूस किया है कि जिंदगी जैसे रुक गई हो, दुआएं भी रुक गई महसूस हों, वसीले भी बंद, रिश्ते भी कमजोर और दिल भी बेचैन। ऐसा लगे जैसे हर दरवाजा बंद हो चुका हो और फिर दिल के किसी कोने से एक हल्की सी आवाज आए कि बस थोड़ा और सब्र करो। लेकिन सवाल यह है कि सब्र भी आखिर कब तक। आज हम बात करेंगे उन रूहानी निशानियों की जो ये बताती हैं कि जब इंसान टूटने के करीब होता है ना, उसी वक्त उसकी किस्मत के दरवाजे खुलने लगते हैं। अगर आप इस वक्त आजमाइश के दौर से गुजर रहे हैं ना, तो आज की बात पूरी तवज्जो से सुनिएगा, शायद आपका वक्त बदलने वाला है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में एक मरहला ऐसा आता है जब इंसान जिस्म से नहीं रूह से थक जाता है। लोगों के दरमियान होता है मगर अंदर से बिल्कुल अकेला। होंठों पर मुस्कुराहट होती है मगर दिल जख्मी होता है। ये वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला इंसान को दुनिया से काट कर अपनी तरफ मतवज्जो करता है। कुरान मजीद में बार बार सब्र का जिक्र आता है। क्यों? क्योंकि सब्र कमजोरियों का हथियार नहीं, ये अल्लाह के करीब लोगों का मुकाम है। जब आपका दिल दुनिया से हटने लगे और अल्लाह की तरफ झुकने लगे तो समझ लीजिए ये पहली रूहानी निशानी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, किस्मत का दरवाजा पहले दिल के अंदर खुलता है, बाहर बाद में खुलता है। एक वक्त होता है जब हम सिर्फ चीजें मांगते हैं, या अल्लाह मुझे ये दे दे वो दे दे। मगर फिर एक वक्त आता है जब हम कहते हैं कि या अल्लाह जो बेहतर हो वो अता फरमा। ये तब्दीली उस वक्त आती है जब इंसान टूटकर मुकम्मल भरोसा कर लेता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी आपने देखा है कि जब मुश्किल आती है तो अकेली नहीं आती। रिश्तों में परेशानी, रिस्क में तंगी, घर में बेसुकूनी, सेहत में कमजोरी, ऐसा लगता है सब कुछ बिखर रहा है। लेकिन हकीकत यह है कि अल्लाह ताला आपको मजबूत बना रहा होता है। कुरान मजीद में फरमाया गया है कि अल्लाह ताला किसी जान पर उसकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता। अगर आजमाइश शदीद है तो समझ लीजिए आपकी ताकत भी गैर मामूली है। ये भी रूहानी निशानी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हालात वही होते हैं, मसाइल भी खत्म नहीं होते, मगर दिल में एक अजीब सा सुकून उतर आता है। आप सोचते हैं मसला तो अब भी है, मगर मैं पहले जैसा परेशान क्यों नहीं। ये अल्लाह की तरफ से सुकून होता है। जब अल्लाह फैसला कर लेता है ना कि अब इस बंदे को उठाना है, तो सबसे पहले उसके दिल को संभालता है। ये भी एक रूहानी निशानी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक अजीब मरहला आता है जब जिन लोगों पर आप भरोसा करते थे वही दूर होने लगते हैं। आपको दुख होता है, तन्हाई महसूस होती है, लेकिन दरअसल अल्लाह ताला आपको लोगों के सहारे से निकाल कर अपने सहारे पर ला रहा होता है। जब इंसान की उम्मीद सिर्फ अल्लाह ताला से जुड़ जाए ना, तो किस्मत के दरवाजे पूरी तरह खुलते हैं। ये भी रूहानी निशानी है। एक वक्त ऐसा आता है जब सब कुछ खोने के बाद भी आपके अंदर अजीब सा हौसला पैदा हो जाता है। आप कहते हैं जो होगा देखा जाएगा, अल्लाह मेरे साथ है। ये जुमला कमजोर दिल नहीं कह सकते। ये वो मुकाम है जहाँ सब्र मुकम्मल हो चुका होता है, और जब सब्र मुकम्मल हो जाए ना, तो किस्मत का दरवाजा खुलने में देर नहीं लगती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप इस वक्त टूटे हुए हैं ना, अगर आपकी आंखों में आंसू हैं, अगर आपको लगता है कि सब खत्म हो चुका है, तो याद रखिए जब अल्लाह ताला किसी को नवाजना चाहता है ना, पहले उसे सब्र अता करता है, और जब सब्र पूरा हो जाए तो इनाम भी पूरा मिलता है। हो सकता है कि आपकी किस्मत का दरवाजा उस लम्हे खुलने वाला हो, बस थोड़ा सा और सब्र। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी ऐसा हुआ है कि आपने सब कुछ अल्लाह के हवाले कर दिया हो, फिर भी हालात फौरन ना बदले हो? आपने रोकर दुआ की हो, फिर खामोशी छा गई हो। आपने खुद को समझाया हो कि अल्लाह बेहतर करेगा, मगर दिल के किसी कोने में हल्का सा खौफ बाकी हो। तो आज की बात गौर से सुनिएगा, क्योंकि बाज़ औक़ात अल्लाह ताला जब देने का फैसला करता है ना, तो देने से पहले इंसान को अंदर से बदल देता है, और यही तब्दीली किस्मत के दरवाजे खुलने की सबसे बड़ी निशानी होती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले आप लोगों में खुश रहते थे, शोर, मसरूफियात, सोशल मीडिया, मेल जोल, मगर अब आपको तन्हाई अच्छी लगने लगी है। ये डिप्रेशन नहीं, ये रूह का सुकून ढूंढना है। जब इंसान का दिल दुनिया के शोर से उबा जाए और खामोशी में अल्लाह को याद करे, तो समझ लीजिए अंदर कुछ बदल रहा है। कुरान मजीद में दिलों के सुकून का जिक्र आया है कि अल्लाह की याद से दिल मुतमईन होते हैं। जब तन्हाई बोझ न लगे बल्कि सुकून लगे, ये इस बात की इलामत है कि आपकी रूह अल्लाह के करीब हो रही है, और जब रूह करीब हो जाए तो किस्मत दूर नहीं रहती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने कभी महसूस किया कि जो चीजें पहले बहुत बड़ी लगती थी अब वो अहम नहीं रही? पहले आपको लोगों की तारीफ चाहिए थी, अब आपके दिल को सुकून चाहिए। पहले आप दुनिया में आगे निकलना चाहते थे, अब आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला राजी हो जाए। यह हार जाना नहीं है, यह शऊर का बुलंद होना है। जब अल्लाह ताला किसी को बड़ा देना चाहता है ना, तो उसके दिल को छोटी चीजों से हटा देता है। ये रूहानी तरक्की है, ये किस्मत के दरवाजे के करीब पहुंचने की इलामत है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले आप रोते थे शिकायत में मेरे साथ ही क्यों, अब आप रोते हैं दुआ में कि या अल्लाह बस मुझे संभाल ले। ये बहुत बड़ी तब्दीली है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब आंसू शिकायत से निकलकर अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी बन जाए ना, तो समझ लीजिए कि आपका दिल साफ हो रहा है, और जब दिल साफ हो जाए ना, तो किस्मत के दरवाजे देर नहीं करते। कभी ऐसा होता है कि कुछ चीजें आपकी जिंदगी में निकल जाती हैं, कोई मौका छिन जाता है, कोई रिश्ता खत्म हो जाता है, कोई मंसूबा टूट जाता है, आपको लगता है कि नुकसान हो गया, मगर कुछ वक्त के बाद समझ आता है कि वो चीजें आपके हक में नहीं थी। अल्लाह ताला जब रास्ता साफ करता है ना, तो पहले रुकावटें हटाता है। वो रुकावटें कभी लोगों की शक्ल में होती हैं, कभी ख्वाहिशों की शक्ल में। ये भी एक रूहानी निशानी है कि अल्लाह ताला आपको गलत मोड़ से बचा रहा है।
میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ پہلے جلد غصہ ہو جاتے تھے، جلدی مایوس ہو جاتے تھے، مگر اب آپ کے اندر برداشت آ گئی ہے، آپ دوسروں کو معاف کرنے لگے ہیں، آپ کو احساس ہونے لگا ہے کہ سب آزمائش میں ہیں، یہ کمزوری نہیں ہے، یہ دل کا پاک ہونا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جب دل نرم ہو جائے نا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت قریب ہو جاتی ہے، اور جہاں رحمت آ جائے وہاں قسمت بھی بدلتی ہے۔ دیکھو، حالات ویسے کے ویسے ہوتے ہیں، لیکن اندر ایک امید جاگنے لگتی ہے، کوئی واضح وجہ نہیں ہوتی، مگر دل کہتا ہے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ عام احساس نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ڈالا گیا ایک یقین ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے حق میں فیصلہ کر لینا تو اس کے دل میں پہلے روشنی ڈال دیتا ہے، یہ روشنی ہی امید ہے، اور یہ امید قسمت کے دروازے کی دستک ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ اس وقت آزمائش میں ہیں نا، اگر سب کچھ سست رفتار لگ رہا ہے، اگر دعاؤں کا جواب ابھی تک نہیں آیا تو گھبرائیں نہیں۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ سب کچھ اس لیے روکے رکھتا ہے تاکہ جب دے تو آپ سنبھال سکیں۔ یاد رکھیے، سخت ترین رات کے بعد سب سے روشن صبح آتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی صبح بہت قریب ہو، بس تھوڑا سا اور صبر۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے دنیا کی باتیں دلچسپ لگتی تھی، مقابلہ، آگے نکلنے کا، خود کو ثابت کرنا، مگر اب دل کہتا ہے کہ یہ سب وقتی ہے۔ آپ کو احساس ہونے لگتا ہے کہ اصل سکون کہیں اور ہے۔ قرآن مجید میں بار بار یہ یاد دلایا گیا ہے کہ یہ دنیا عارضی ہے۔ جب دل خود بخود دنیا کی چمک سے ہٹنے لگے اور آخرت کی فکر بڑھنے لگے تو سمجھ لیجئے کہ آپ کے اندر روحانی بیداری آ چکی ہے، اور روحانی بیداری قسمت کے دروازے کا پہلا دستک ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے مشکل آتی تھی تو دل بھر جاتا تھا، شکوے، سوال، بے چینی، مگر اب مشکل آتی ہے تو آپ خاموش ہو جاتے ہیں۔ دل میں درد ہوتا ہے لیکن زبان پر بدگمانی نہیں آتی۔ یہ عام بات نہیں ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں بندہ اللہ کے فیصلے کو قبول کرنا سیکھ لیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آج جب آزمائش میں ہو اور ایمان کمزور نہ ہو تو سمجھ لیجئے آپ مضبوط ہو چکے ہیں، اور جب بندہ مضبوط ہو جائے نا تو اللہ تعالیٰ اس پر بڑی ذمہ داری بھی ڈالتا ہے اور بڑی نعمتیں بھی۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ کام جو پہلے عام لگتے تھے اب دل ان سے گھبرانے لگتا ہے، دل کہتا ہے یہ ٹھیک نہیں، کوئی سمجھا بھی نہیں رہا ہوتا، لیکن اندر سے آواز آتی ہے، یہ ضمیر کی بیداری ہے، یہ روح کی صفائی ہے۔ جب اللہ کسی کو اٹھانا چاہتا ہے نا تو پہلے اس کے دل کو صاف کرتا ہے، کیونکہ گندا دل بڑی نعمت کو سنبھال نہیں سکتا۔ یہ بہت بڑی روحانی نشانی ہے کہ آپ کو اوپر لے جانے کی تیاری ہو رہی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، پہلے انتظار مشکل لگتا تھا، ہر چیز فوراً چاہیے ہوتی تھی، مگر اب آپ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا وقت بہتر ہے۔ یہ جملہ صرف زبان سے نہیں نکلتا، یہ دل کی گہرائی سے نکلتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہونے کا وعدہ کرتا ہے۔ جب صبر بوجھ نہ لگے بلکہ عبادت لگنے لگے تو سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے، اور جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہونا اس کی قسمت بند نہیں رہتی۔ ایک وقت تھا جب آپ کو پرواہ تھی لوگ کیا کہیں گے، اب آپ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیا دیکھ رہا ہے۔ یہ بہت بڑا فرق ہے۔ جب انسان لوگوں کے ڈر سے نکل کر اللہ کے خوف اور محبت میں جینے لگے نا تو وہ آزاد ہو جاتا ہے، اور آزادی کے بعد اصل ترقی شروع ہوتی ہے۔ یہ روحانی آزادی قسمت کے دروازے کھلنے سے پہلے آتی ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ مایوس ہوتے ہیں، پھر اچانک دل کہتا ہے کہ نہیں، ابھی سب ختم نہیں ہوا۔ یہ اندرونی پیغام کہاں سے آتا ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے ڈالا گیا ہے۔ یقین ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو چھوڑنا نہیں چاہتا تو اسے امید سے جوڑے رکھتا ہے، اور امید کبھی بے وجہ نہیں آتی۔ امید اس بات کی علامت ہے کہ فیصلہ آپ کے حق میں ہونے والا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ یہ سب نشانیاں محسوس کر رہے ہیں نا تو شاید آپ کا مشکل وقت ختم ہونے کے قریب ہے۔ یاد رکھیے، اللہ جب دینا چاہتا ہے نا تو پہلے بندے کو تیار کرتا ہے، پہلے اسے توڑتا ہے، پھر جوڑتا ہے، پہلے اسے خالی کرتا ہے، پھر بھر دیتا ہے، اور جب بھر دیتا ہے تو کوئی چھین نہیں سکتا۔ ہو سکتا ہے آپ کی قسمت کا دروازہ اسی لمحے کھلنے کے قریب ہو، بس تھوڑا سا اور صبر۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، ایک وقت آتا ہے جب آپ لڑنا چھوڑ دیتے ہیں، آپ حالات سے جھگڑنا چھوڑ دیتے ہیں، آپ لوگوں کو منانا چھوڑ دیتے ہیں، آپ خود کو ثابت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، آپ صرف کہتے ہیں کہ یا اللہ میں نے سب تیرے حوالے کیا۔ یہ ہار ماننا نہیں، یہ اصل جیت کی شروعات ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والوں کے لیے کافی ہونے کا وعدہ ہے۔ جب بندہ مکمل طور پر اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دے تو پھر اللہ تعالیٰ خود سنبھالتا ہے۔ یہ سب سے بڑی روحانی نشانی ہے۔ پہلے آپ کو مستقبل کا ڈر تھا، لوگوں کا ڈر تھا، ناکامی کا ڈر تھا، اب آپ کے دل میں سکون ہے۔ نتیجہ جو بھی ہو، آپ کہتے ہیں اللہ جو کرے گا بہتر کرے گا۔ یہ جملہ جب دل سے نکلے تو سمجھ لیجئے آپ ایمان کے اس درجے پر پہنچ چکے ہیں جہاں قسمت کا دروازہ کھلنا یقینی ہو جاتا ہے، کیونکہ خوف بندے کو باندھتا ہے اور یقین اسے آزاد کرتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو خود حیرت ہوتی ہے، اتنی آزمائشوں کے بعد بھی میں ابھی کھڑا کیسے ہوں؟ اتنے آنسو بہانے کے بعد بھی میں ابھی زندہ امید کے ساتھ کیسے ہوں؟ یہ آپ کی طاقت نہیں، یہ وہ طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو دیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، جب ہر حال میں خیر دکھائی دینے لگے تو سمجھ لیجیے آپ کی نظر بدل چکی ہے، اور جب نظر بدل جائے تو منظر بھی بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی کبھی بڑی تبدیلی سے پہلے چھوٹے اشارے آتے ہیں، دل میں بار بار سکون اترنا، کسی آیت کا دل کو چھو جانا، نماز میں پہلے سے زیادہ آنسو آنا، دعا میں خاص کیفیت محسوس ہونا، یہ سب اشارے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو قریب کر رہا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ قریب کر لے تو محرومی باقی نہیں رہتی۔ یہ آخری مرحلہ ہوتا ہے
किस्मत के दरवाजे के खुलने से पहले। मेरे प्यारे बहन भाइयों, बाज़ औक़ात वही मसला जो पहाड़ लगता था अचानक छोटा लगने लगता है, वही बोझ जो सांस लेने नहीं देता था अब बर्दाश्त हो जाता है। ये मसला खत्म होना नहीं होता, ये आपको मजबूत बनाना होता है। अल्लाह ताला जब किसी को उठाता है ना, तो पहले उसे इतना मजबूत बनाता है कि वो नेमत का बोझ भी उठा सके, क्योंकि बड़ी किस्मत कमजोर दिल को नहीं दी जाती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आखिर में एक खास तब्दीली आती है। आप अब चीजें नहीं मांगते, आप अल्लाह ताला को मांगते हैं। आप कहते हैं कि या अल्लाह बस तू राजी हो जा। ये वो मुकाम है जहाँ बंदा अल्लाह ताला को पा लेता है, और जिसने अल्लाह ताला को पा लिया ना, उसने सब कुछ पा लिया। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप यहाँ तक पहुंच चुके हैं ना, अगर आपके अंदर ये सब तब्दीलियां आ चुकी हैं, अगर आप पहले जैसे नहीं रहे, तो डरिए नहीं। आप टूट नहीं रहे, आप बन रहे हैं। आप हार नहीं रहे, आप तैयार हो रहे हैं। याद रखिए, अल्लाह ताला जब किसी की किस्मत बदलता है ना, तो खामोशी से बदलता है। शोर दुनिया बाद में सुनती है। हो सकता है आपकी दुआ कबूल हो चुकी हो, बस ऐलान बाकी हो, बस थोड़ा सा और सब्र। और मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक बात हमेशा याद रखें कि सब्र करने वाले कभी खाली हाथ नहीं रहते। वो देर से ही सही, मगर इज्जत के साथ नवाजे जाते हैं।